बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई और उस वीडियो का जो असल मेरा मकसद था बनाने का कि ट्विटर के ऊपर जो ख़ासकर तरीके लबैक के ऊपर मेन स्ट्रीम के ऊपर पाबंदी है, तो उस हवाले से जब बहस होती है ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, तो कुछ तहरीक लबैक के अपने ही कारकुन कुछ तो कहते हैं कि भी तहरीक लबैक कुछ नहीं कर रही, मेन स्ट्रीम के ऊपर इसकी पाबंदी है, उसको ख़त्म कराना चाहिए। और कुछ ये कह रहे थे कि भाई शुक्र है पाबंदी है, कि अगर पाबंदी तहरीक लबैक के ऊपर हट गई तो तहरीक लबैक के पास ऐसे लोग भी नहीं आए कि जो टीवी के ऊपर बैठ के तहरीक लबैक को रिप्रेजेंट करें या उसका दिफा करें या मुखालफिन को कोई जवाब दे सकें। कोई ऐसे एक्सपर्ट नहीं है। तो इस तरह की जो गुफ्तगू होती है, तो उसी हवाले से मैंने एक वीडियो बनाई और वो मेरी वीडियो सुन के पाकिस्तान तहरीक लबैक का एक आम सा कारकुन है और वो इतना ज़बरदस्त उसके पास मुआशी प्लान है, तो उसने वो मेरी वीडियो सुनी तो उसने मुझसे राब्ता किया। अच्छा, अक्सर व्हाट्सएप के ऊपर मुझे जब कोई आदमी मैसेज करता है अननोन नंबर से, तो मेरे पास बहुत सारे मैसेज आते हैं। मैं तो यकीन माने कोई पढ़ता हूँ, कोई नहीं पढ़ता हूँ, कई दिन गुजर जाते हैं, हफ्ते गुजर जाते हैं। ऑलरेडी मेरे व्हाट्सएप के ऊपर 2000-2500 मैसेज ऑलरेडी अनरीड पड़े ही रहते हैं। लेकिन मैं उस टाइम आप लोगों की खुशकिस्मती है और मेरे लिए भी ये खुशकिस्मती है कि मैंने फौरन उसको जवाब दिया। फिर मेरी उससे टेलीफोन से तफसीली गुफ्तगू हुई, तो यकीन माने कि मैं जो एक हवा में तीर चला रहा था एक यकीन की बुनियाद के ऊपर, तो वो अल्लाह की ज़ात ने मुझे हकीकत कर दिखाया कि मैंने उस वीडियो में जिक्र किया था कि ऐसी कोई बात नहीं है कि पाकिस्तान की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी सियासी जमात है और वो नेशनल लेवल पे पूरे मुल्क में अपने कैंडिडेट खड़े करती है और वो हुकूमत में आना चाहती है और उसके पास कोई आदमी नहीं है या उनके पास कोई एक्सपर्ट नहीं है या वो पार्टी नहीं चला सकते या हुकूमत नहीं चला सकते। ऐसे कैसे हो सकता है? हालांकि मुझे मालूम नहीं था, लेकिन मुझे यकीन था। ये वो लोग बात करते हैं कि जैसा कि कबूतर आंखें बंद कर लेना तो वो किसी को नहीं देखता है, तो वो समझता है कि मैं किसी को नहीं देख रहा हूं तो कोई है ही नहीं, यानी कि दुनिया ही नहीं है। लेकिन सब कुछ होता है, सिर्फ उसको नजर नहीं आ रहा है। तो ऐसा नहीं है कि अगर मुझे किसी चीज का इल्म नहीं है तो और मैं कहूं कि वो चीज है ही नहीं। तो उस नौजवान ने, उसका नाम है मलिक मोहम्मद हमजा साहब, गुजरात से उसका तल्लक है। उसने मेरी वीडियो सुनी तो उसने डायरेक्ट मेरे साथ राब्ता किया और उसके साथ मेरी तफसीली गुफ्तगू हुई। वो गुफ्तगू का मैं कुछ आप लोगों के सामने जिक्र करूंगा और इंशाल्लाह बहुत करीब मैं उसके साथ एक तफसीली इंटरव्यू भी करूंगा। लेकिन अभी जो मेरा वीडियो बनाने का जो मकसद है ना, वो आप लोगों को ये बताना है कि तहरीक लबैक के पास ऐसे एक्सपर्ट हैं जो यानी कि मुल्क को मुश्किल हालात से निकाल सकते हैं। हाँ, उनको मौका मिलता है, नहीं मिलता है, कोई उनकी खिदमत लेना चाहता है, नहीं लेना चाहता है, वो एक अलग मैटर है। लेकिन ऐसा नहीं है कि तहरीक लबैक के पास कोई ऐसे आदमी नहीं है। तो नाजरीन, उसने बहुत जबरदस्त किस्म का मुआशी प्लान उसने बनाया हुआ है और उसको उसने नाम दिया हुआ है नजरिया खादिम कामयाब पाकिस्तान। मुख्तलिफ पहलू के ऊपर यानी कि कर्जे देना, बिजली के ऊपर उसकी पॉलिसी है, मकानों के ऊपर उसकी पॉलिसी है, कर्जों के ऊपर उसकी पॉलिसी है। उसके अलावा यानी कि जो चोरियां हो जाती हैं, यानी कि अगर उसकी बातें सुने, उसका एक तफसीली इंटरव्यू भी यासिर सुल्तान के चैनल के ऊपर मौजूद है, आप जाके सुन सकते हैं। तो उसकी जो बातें थी, जो खासकर वो टेलीफोन से मेरे साथ उसकी तफसीली गुफ्तगू हुई, अगर कोई आदमी सिर्फ उसकी ये बात सुन रहे ना कि मेरे पास ये मुआशी प्लान है, मेरे पास ये पॉलिसी है, तो शायद लोग कहेंगे कि यार कोई ऐसे बातें छोड़ रहा है, ये इसके पास कहां से आ गया, बस बड़ी बड़ी कोई आदमी पानी से गाड़ी चला लेता है, कोई क्या कर लेता है, ये भी कोई इस तरह आ गया। लेकिन उसने बाकायदा फिनांस मिनिस्ट्री में राब्ता किया, फोन किए, वज़ीर आज़म हाउस में फोन किया, उसके पास पूरा रिकॉर्ड है कि आप सिर्फ मुझे बुलाएं और मेरी खिदमत लें वास्ता यानी कि तहरीक लबैक के थ्रू। तो उससे जब मेरी गुफ्तगू हुई तो यकीन माने कि मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई और मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि तहरीक लबैक के पास ऐसे लोग हैं
जो तहरीक लबैक को यानी कि अगर तहरीक लबैक अल्लाह करे हुकूमत में आ जाती है तो वो हुकूमत भी चला सकते हैं। लेकिन फ़र्क सिर्फ क्या है? फ़र्क ये है कि जब मेरी उससे गुफ्तगू हुई तो वो मुझे कहता है कि मलिक साहब, मैंने फिनांस मिनिस्ट्री से कई बार फ़ोन किया, मेरे पास सबूत है, रिकॉर्ड है, मैं कई बार उनसे राब्ता किया है कि आप मेरी खिदमत ले सकते हैं, आप मेरी बात सुने, मैं पाकिस्तान को जो कर्जे हैं वो ख़त्म कर सकता हूं, बड़ी आसानी से मेरे पास जो पॉलिसी है उसके तहत मैं कर सकता हूं। तो वो मेरा कभी फ़ोन नहीं उठाते थे, मुझे सीरियस नहीं लेते थे, फलां से बात करो, फलां से बात करो। बरकत लास्ट में उसको वहां से यानी कि कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला है। और वो तहरीक लबैक अच्छा, दूसरी बात यह है कि वो जो नौजवान है मलिक मोहम्मद हमजा साहब, वो कहता है कि मुझे शौक था पाकिस्तान की खिदमत करना, इस मुआशी प्लान देना, इसके ऊपर मेरा शौक था, लेकिन मेरा तहरीक लबैक से ताल्लुक नहीं था। मेरा तहरीक लबैक से ताल्लुक कब जुड़ा कि मैं जब ये तक दो में था कि यार मेरी बात ऊपर तक पहुंचे, आला अदारों तक पहुंचे, अहदेदारों तक पहुंचे, मैं पाकिस्तान की खिदमत करना चाहता हूं, तो मेरी कोई बात नहीं सुन रहा था, मैं कोशिश कर रहा था। मैंने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट को देख के अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब ने खुद मेरे से राब्ता किया। अब वो ये कहता है कि जब साद रिजवी साहब ने मुझसे राब्ता किया तो मैं तो एकदम हैरान हो गया कि जो हुकूमत में बैठे हुए हैं, जो गरीब आवाम का खून चूस रहे हैं, मुल्क को कर्जों की दलदल में फंसा रहे हैं, उनसे एक नौजवान बार बार राब्ता कर रहा है, अपनी खिदमत का मौका यानी कि आप मुझे दें, मैं यानी कि मुल्क को इस मुश्किल से निकाल सकता हूं, वो मेरी बात सुनने के लिए राजी भी नहीं है। और एक ऐसा पार्टी लीडर है जिसने सिर्फ मेरा ट्वीट देख के उसने मेरे से राब्ता कर लिया। जब एज ए एक लीडर, एज ए एक यानी कि अभी यानी कि उसका जो दीनी मामलात है, खत्म नबुव्वत, नामूस रिसालत, वो तो बाद में उसको उस चीज के ऊपर दिलचस्पी हो, सिर्फ उसने इस वजह से मुतासर हो गया साद हुसैन रिजवी साहब के ऊपर कि यार उसको कम से कम पाकिस्तान की इतनी फिक्र तो है ना कि मेरा ट्वीट देख के वो मुझसे राब्ता कर रहा है। तो बरकत नाजरीन क्या है कि ये पाकिस्तानी आवाम को सोचना चाहिए कि जो इस टाइम मौजूद हमारे हुक्मरान, और ये जो वक्त का हमजा साहब बात कर रहे हैं, ये पीडीएम के दौर की बात कर रहे हैं, तो इसका मकसद क्या हो गया कि भाई देखो ना, जो मौजूदा हमारे हुक्मरान हैं, जो मौजूदा यानी कि बड़े बड़े जी इसाक डार हो गया, असद उमर जैसे आदमी हो गए, हफीज शेख जैसे आदमी हो गए, स्पेशल यानी कि लोगों को बुलाते हैं कि यार इनके पास बड़ा एक मुआशी प्लान है, ये मुल्क को यानी कि इस मुश्किलात से निकालेंगे, कर्जों पाकिस्तान के उतारेंगे। लेकिन जो भी आ रहा है वो मजीद कर्जे बढ़ाते जा रहा है, महंगाई बढ़ाते जा रहा है, गरीब आवाम के लिए मजीद मुश्किल खड़ी कर जा रहा है। लेकिन एक नौजवान है जो बार बार उनको कॉल कर रहा है, अपना पूरा यानी कि उसकी जो एबिलिटी है, जो उसकी काबिलियत है, वो उनके सामने शो कर रहा है कि आप सिर्फ यार मुझे मौका तो दें, एक बार मुझे बुला तो लें, मेरी किसी एक्सपर्ट के साथ बैठ के मेरी मीटिंग तो करा लें, मेरी बात तो सुन लें, ठीक है। अगर मेरी बात से आप मुतमिन नहीं होते, मेरी पॉलिसी आपको अच्छी नहीं लगती, आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, एतराज उठा सकते हैं, सवाल उठा सकते हैं कि भाई आप ये बड़ी बड़ी जो बातें कर रहा है इसके ऊपर आप अमल कैसे करेंगे। तो जब वो मुझे बुलाएंगे मीटिंग करके, अगर मुझे वो रिजेक्ट कर देते तो फिर भी बात की समझ आती कि यार हो सकता है मेरा मुआशी प्लान उनको समझ नहीं आ रहा था, या वो समझते हैं कि यार इस तरीके से पॉलिसी नहीं चल सकती है, तो फिर भी। लेकिन उन्होंने यानी कि वो उससे बात भी नहीं करना चाहते, यानी कि उसकी खिदमत, उसकी बात सुनना भी नहीं चाहते। अब नाजरीन की जो हमारे हुक्मरान यानी कि दूसरे मुल्कों से कर्जा ले रहे हैं और टीवी में आके, असल गलती किसकी है? गलती है हमारी, गलती है पाकिस्तानी अवाम की। मैंने जिसको वोट दिया, मैंने जिसको वजीर आजम बनाया, मेरे वजीर आजम ने जो काबीना चुनी, जो वज़रा चुने, जो ओहदेदार चुने, अब वो अपनी जो नाअहली शो करते हैं, जब वो अपनी अब क्या मैं लफ्ज इस्तेमाल करूं, वो शो करते हैं और टीवी में आके सिर्फ इतना कह देते हैं कि भाई ये जो गंद है ये तो पिछली तो हुकूमत का था, अब हम क्या कर सकते हैं, उसने इतने कर्जे ले लिए, इतनी महंगाई बढ़ा ली, इतनी गलत IMF से मुआहदे कर लिए, तो हम अब क्या कर सकते हैं, ये तो 3-4 साल में हमने ठीक कर सकते। तो मैंने जिसको वोट दिया तो मैं कहूंगा कि जी बिल्कुल ठीक कह रहा है। अब हमारा जो वजीर आजम है, हमारा जो फाइनेंस मिनिस्टर है, हमारी जो वज़रा है, वो बेचारे क्या करें, उनकी क्या गलती है?
یہ تو پچھلی حکومت کے سارے ہیں. ایک میں چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں کہ جو ملک کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں نا، میں اس حمزہ صاحب کا انٹرویو سن رہا تھا جو یاسر سلطان کے ساتھ تھا، اور انشاءاللہ بہت جلد میں اس کے ساتھ تفصیلی انٹرویو بھی کروں گا. میں اس کا انٹرویو سن رہا تھا تو اس کے اوپر یاسر سلطان نے ایک سوال کیا کہ حمزہ صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ یہ جو پالیسی بتا رہے ہیں یہ پالیسی کامیاب آپ کیسے کریں گے؟ ٹھیک ہے آپ کے پاس ہے لیکن ایک مکمل ٹیم ہے، ایک ٹیم کو آپ کیسے چلائیں گے؟ اگر آپ ایماندار ہیں، آپ کی پالیسی ٹھیک ہے، لیکن نیچے جو آپ کے کام کرنے والے ہیں، آپ پوری ایک ٹیم ہوگی نا، ٹیم ورک ہوگا نا، ایسے تو نہیں ہے فرد واحد تو یہ پالیسی نہیں چلا سکتا ہے نا. تو اس نے بہت زبردست بات کی، اور جو مجھے اس کی اگزامپل افغانستان سے مل رہی ہے. وہ کیا بات اس نے کی؟ اس نے کہا ہے کہ سب سے پہلے جب مجھے یہ ذمہ داری دی جائے گی تو میں ایک ایسا ویڈیو بیان جاری کروں گا کہ پاکستان کے ہر شہری کو میرے اوپر اعتماد ہو جائے گا، اندھا یقین ہو جائے گا. جب ہر شہری کو میرے اوپر یقین ہو جائے گا تو پھر یہ پالیسی چلانا بہت آسان ہو جائے گی. ہر آدمی میرے ساتھ تعاون کرے گا. فار ایگزامپل جب افغانستان میں طالبان کی حکومت آئی تو شروع دنوں میں ارشد شریف اللہ تعالیٰ اس کی جنت نصیب کرے، اس نے جا کے انٹرویو کیا تو وہ ایک پولیس والے کا انٹرویو کر رہا تھا، میں سن رہا تھا. تو وہ پولیس والے کو کہتا ہے کہ بھئی کافی مہینے ہو گئے میں نے تنخواہ بھی نہیں لی ہے. تو ارشد شریف سے کہتا ہے بھئی آپ نے تنخواہ کیوں نہیں لی ہے؟ وہ یقین مانے وہ پولیس والا اتنا زبردست اس نے جواب دیا، اور وہ اتنا مطمئن تھا، وہ یہ شو نہیں کر رہا تھا کہ بھئی ہم کیا کریں، ہم کو تنخواہ نہیں دے رہی، طالبان کی حکومت آ رہی ہے، پورا افراتفری ہے. وہ کہہ رہا تھا کہ میں رضاکارانہ طور پر کام کر رہا ہوں، میں تنخواہ نہیں لوں گا، اتنے تک تنخواہ نہیں لوں گا جتنے تک میرا ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو جاتا ہے. جب میرا ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا تو میں تنخواہ لوں گا، کیوں نہیں لوں گا؟ اب میں ملک کی خدمت کر رہا ہوں. اور وہ اتنا مطمئن ہو کے وہ کیوں کہہ رہا تھا کہ جن لوگوں نے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالی ہے وہ ایماندار لوگ ہیں، وہ بے ایمان لوگ نہیں ہیں. اب ان کو ملک سنبھالنے میں، ملک کو سدھارنے میں 6 مہینے لگتے ہیں، 1 سال لگتی ہے، 2 سال لگتی ہے، ہم پورا ملازمین ان کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. پھر اس کی دوسری مثال جب ملی کہ اسی افغانستان میں ایک بازار میں ایک یوٹیوبر جا کے انٹرویو کر رہا تھا، تو اس بازار میں جو کچھ افغانی تھے انہوں نے ٹیبل کے اوپر، جیسا کہ لوگ ریڑیوں کے اوپر سبزی رکھتا ہے، ایسے کرنسی نوٹ پڑے ہوئے تھے. تو اس یوٹیوبر نے کہا ہے کہ آپ کو ڈر نہیں لگتا ہے کہ آپ یہ ایسے بازار میں سریعام پیسے رکھے ہوئے ہیں، کوئی لوٹ کے لے کے چلا جائے؟ تو وہ بڑے کس عجیب انداز میں مسکرائے. وہ کہتا ہے آپ کو معلوم نہیں ہے حکومت کس کی ہے؟ اب اتنا بڑا افغانستان ہے، افغانستان کا وہ کون سا شہر تھا، کون سی گلی تھی، کون سا بازار تھا، لیکن ان کو اتنا اندھا یقین تھا کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے، ہمارے جو حکمران ہیں وہ ایماندار بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کی جرت ہی نہیں ہے. میٹر کیا کرتا ہے کہ ہم جن کو ووٹ دیتے ہیں. اب جو حمزہ صاحب کہہ رہا تھا کہ مجھے بڑی حیرانگی ہو گئی کہ دوسرے ملکوں سے جا کے یہ بھیک مانگ رہے ہیں، دوسرے ملکوں سے جا کے ان کے پاؤں پکڑ رہے ہیں کہ ہم کو پیسہ دو، ہم ملک چلانا ہے. لیکن ملک کے اندر نوجوان کی عادت، ٹھیک ہے نا، نوجوان وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ پالیسی ہے کہ ہم ملک چلا سکتے ہیں، ملک کے قرضے اتار سکتے ہیں. ان کی بات وہ سننے کے لیے راضی نہیں ہے، اور دوسرے ملکوں کے جا کے ان سے بھیک مانگ رہے ہیں. تو یہ غلطی کس کی ہے؟ سب ہماری غلطی ہے. اگر ہم صحیح لوگوں کو لے کے آئیں گے جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں تو پاکستان ترقی بھی کرے گا. غریب عوام کی جو مشکلات ہے وہ بھی یعنی کہ کم ہوگی، بلکہ ختم ہو جائے گی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک تو جو پالیسی لے کے آ رہا ہے حمزہ صاحب، اس کی جو کامیابی کے چانس ہیں نا وہ ڈبل ہیں. اگر یہ پالیسی کوئی دوسرا یعنی کسی اس کا دوسری پارٹی سے تعلق ہوتا، کسی دوسرے جماعت سے اس کا تعلق ہوتا تو اس کا ایک چانس تھا کامیابی کا، لیکن اس کا تعلق کس سے ہے؟ تحریک لبیک سے ہے. تو اس کے ڈبل چانس ہیں. ڈبل چانس کہتے ہیں کہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ آپ اللہ والے بنو تو صحیح، پہلے اللہ والے بنو، پھر دیکھتے ہیں کہ آپ کی مدد کے لیے فرشتے کیسے آتے ہیں. اب جب تحریک لبیک کی حکومت آئے گی تو ایک تو ان کے پاس زبردست معاشی پلان ہوگا، دوسرا ان کی قیادت ایماندار ہوگی، اس میں کرپشن نہیں ہوگی. ہر ممبر جو ہر عہدیدار ہے وہ بڑے ایمانداری سے کام کرے گا.
تو جو اللہ کی برکت ہوگی وہ الگ ہے. ایک بہترین معاشی پلان ہوگا پلس اللہ کی جو برکت ہوگی وہ ڈبل چانس ہیں. اور اگر دوسرا کوئی لوگ, دوسری پارٹی والا لوگ اگر 5 سال میں یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں ملک کو ایک بہترین معاشی پلان سے نکال سکتا ہوں, تو تحریک لبیک والا 1 سال میں نکال سکتا ہے. اور اس کی مثال ہے افغانستان کی کہ اب کچھ سال ہوئے ہیں, 2-3 سال اس حکومت کے ہوئے ہیں, لیکن ابھی تک افغان طالبان کہ کوئی بھی عہدیدار ہے اس کے منہ سے میں نے یہ نہیں سنا ہے کہ بھئی ہم کیا کریں, ہمارے ملک کو تو قرضہ ہی لوٹ کے کھا گیا, ہمارے ملک کو تو اشرف غنی لوٹ کے کھا گیا, ہمارے ملک کو تو UN لوٹ کے کھا گئی, ہمارے ملک کو تو نیٹو افواج لوٹ کے کھا گئی, امریکہ لوٹ کے کھا گیا. اب ہم اس ملک کو 20 سال سے جنگ لڑ رہا ہے, ہم اس ملک کو کیسے ستاریں؟ یہ الفاظ میں نے ان کے منہ سے نہیں سنے. اور اس ٹائم جو افغانستان میں آپ پٹرول دیکھ لیں اس کا کیا ریٹ ہے, آپ ڈالر کا ریٹ دیکھ لیں, مہنگائی کی شرح دیکھ لیں, تو اس ٹائم بہترین جو یعنی کہ معیشت جاری ہے وہ افغانستان کی جاری ہے. تو ناظرین لاسٹ میں کیا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے کہ تحریک لبیک کے پاس آدمی نہیں ہے, تحریک لبیک کے پاس بہت زبردست لوگ ہیں کہ وہ تحریک لبیک کا دفاع بھی کر سکتے ہیں, تحریک لبیک کا بہترین چہرہ عوام کے سامنے رکھ سکتے ہیں اور مخالفین کو بھی جواب دے سکتے ہیں. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ